बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बिलाखिर शहबाज शरीफ की हुकूमत पर तौहीने अदालत लग गई है। शहबाज शरीफ की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म को ना मानने के जुर्म में घर जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जिस दिन पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात करवाने का हुक्म दिया था, मैं उस दिन से लेकर आज तक अपनी हर वीडियो में बार बार आपको ये बता रहा था कि इस मामले में शहबाज शरीफ की हुकूमत का बचना नामुमकिन है। यानी ये हो ही नहीं सकता कि शहबाज शरीफ की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म पर अमल दरामद ना करे और बड़ी आसानी से हुकूमत भी करती रहे। शहबाज शरीफ की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म ना मानने के जुर्म में घर जा रही है। आज इस हवाले से बड़ा इंपॉर्टेंट दिन है। इस वक्त इलेक्शन कमीशन की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में फंड्स और सिक्योरिटी के हवाले से रिपोर्ट जमा करवा दी गई है, जिसमें कहा गया है कि वफाक की जानिब से हमें फंड्स नहीं दिए गए, जबकि पंजाब हुकूमत ने सिक्योरिटी देने से माजरत कर ली है। नाज़रीन इकराम, इस वक्त शहर इक़्तिदार में हलचल मची हुई है। सुप्रीम कोर्ट की सिक्योरिटी आज खिलाफ मामूल बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है। इक़्तिदार के ऐवानों में पसे पर्दा मुलाकातें शुरू हो चुकी हैं और बड़ी बड़ी गिरफ्तारियों की खबरें गर्दिश कर रही हैं। कल रात 12 बजे तक यानी 10 अप्रैल रात 12 बजे तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शहबाज शरीफ की हुकूमत को मोहलत दी थी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को वजारत ख़जाना फ़ंड जारी करे। वो फंड्स कल रात 12 बजे तक जारी नहीं हुए। एक जानिब सेक्रेटरी ख़जाना जिन्होंने ये फंड्स जारी करने थे वो अचानक अमेरिका रवाना हो गए। इसहाक डार इस वक्त कहाँ हैं? उनका बुलावा भी किसी वक्त आ सकता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट इस पर गुफ्तगू करने जा रही है। शहबाज शरीफ हुकूमत पर तौहीने अदालत लगने से कुछ घंटों पहले शहबाज शरीफ की हुकूमत के सबसे बड़े इत्तेहादी, जिनकी वजह से शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बने, जिनकी वजह से शहबाज शरीफ की हुकूमत कायम है, उन्होंने इमरान खान को क्या पैगाम भिजवाया है। यानी ये सारी डेवलपमेंट्स पिछले 8-10 घंटों के अंदर हुई हैं और अगले 8-10 घंटों के अंदर शहर इक़्तिदार में क्या कुछ होने जा रहा है ये मैं आपको बताऊंगा। पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि कल रात 12 बजे तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने हुकूमत वक्त को टाइम दिया था। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फंड्स जारी होने थे, मगर वो नहीं हुए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अब तौहीने अदालत शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर लगाया जाएगा। इस सारे मामले की समाअत शुरू हो चुकी है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को बुलाया जा चुका है। जाहिर है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के वकला जाकर कहेंगे कि हमें वजारत ख़जाना ने फंड्स जारी नहीं किए। सेक्रेटरी ख़जाना को तलब किया जाएगा, जो कि 2 दिन पहले ही अचानक अमेरिका रवाना हो गए हैं। कहा जा रहा है कि वो 22 अप्रैल को वापस आएंगे, लेकिन इसहाक डार बहुत बुरे तरीके से फंस जाएंगे। इसहाक डार को फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बुलाएगा और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो नाअहली की पहली तलवार है वो इसहाक डार पर चलेगी। उसके बाद बारी आएगी शहबाज शरीफ की। नाज़रीन इकराम, मैं आपको गुज़िश्ता 2-3 दिनों से बार बार ये बता रहा था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत के जो इत्तेहादी जमातें हैं वो किसी सूरत ये नहीं चाहती कि तमाम सियासी जमातें जो इस वक्त हुकूमत में हैं वो फंसे। वो चाहती हैं कि शहबाज शरीफ पर सारा मलबा गिरे, या वो 2-3 वजारतें जिन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को सबसे पहले मुआवनत देनी थी, वजारत ख़जाना, वजारत दिफा और वजारत दाखिला, इन तीनों के वज़रा को नाअहल किया जाए। इन पर आर्टिकल 6 लगाया जाए। बिलावल भुट्टो जरदारी हो, JUIF हो, MQM हो या PMLQ जो चौधरी शुजात हुसैन वाली पार्टी है, इनको कुछ ना हो। इसी वजह से तौहीने अदालत लगने से कुछ घंटों पहले कल जो पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास हुआ उसमें आसिफ अली जरदारी ने बाकायदा तौर पर इमरान खान के साथ मुज़ाकरात की पेशकश की। वो मुज़ाकरात की पेशकश भी इसी वजह से हुई क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आसिफ अली जरदारी किसी सूरत नहीं चाहते कि बिलावल भुट्टो जरदारी के ऊपर तौहीने अदालत लगे। मैंने कल भी अपनी वीडियो के अंदर ये बताया था कि इस वक्त सबसे अहम मामला यह है कि तौहीने अदालत किस किस पर लगेगी। ये तो 100% कन्फर्म है कि शहबाज शरीफ की हुकूमत पर तौहीने अदालत लगनी है। कल रात 12 बजे तक का टाइम था, 12 बजे का टाइम गुजर गया। खबर तो कल रात को ये गर्दिश कर रही थी कि अदालतें कल रात को दोबारा खुलेंगी। कल रात को दोबारा अदालतें खुलनी चाहिए थीं, जिस तरह इमरान खान के वक्त में खुली थीं, लेकिन जो शहर इक़्तिदार के बाज़ बाखबर सहाफ़ी हैं जो कोर्ट को कवर करते हैं,
انہوں نے خبر دی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی باڈی لینگویج یہ بتا رہی ہے، کچھ ججز کی باڈی لینگویج یہ بتا رہی ہے، خاص طور پر چیف جسٹس اور وہ 3 رکنی بینچ جو اس کیس کی سماعت کر رہا ہے، جس میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر ہیں۔ ان تینوں کا خیال یہ تھا کہ یہ معاملہ کل رات کو ٹیک اپ نہ کیا جائے، صبح ہوتے ہی اس معاملے کو ٹیک اپ کر لیا جائے، یعنی آج منگل کے دن اس معاملے کو ٹیک اپ کر لیا جائے، رات گئے عدالت دوبارہ نہ لگائی جائے۔ اسی وجہ سے کل رات کو عدالت نہیں کھلی اور شہباز شریف کی حکومت پر رات کو کوئی ایکشن نہیں ہوا، لیکن آج منگل کے دن شہباز شریف کی حکومت پر ہر صورت ایکشن ہونا ہے، کیونکہ جس طریقے سے کل دوبارہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کو تقسیم کرنے کی کوشش کی گئی، پوری سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز ایک سائیڈ پہ تھے، جبکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس وقت پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے تھے۔ خبر یہ بھی گردش کر رہی ہے قاضی فائز عیسیٰ کو اس تقریب میں شرکت کی دعوت کے لیے روکا گیا تھا کہ آپ وہاں پر نہ جائیں، لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وہاں پر گئے۔ آج کا دن اس حوالے سے بھی بڑا اہم ہے، چونکہ شہباز شریف کی حکومت پر یہ تلوار چلنی ہے۔ شہباز شریف کی حکومت نے سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم نہیں مانا، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فنڈز جاری نہیں کیے، نہ ہی سیکیورٹی فراہم کرنے کی یقین دہانی کروائی ہے۔ اس لیے آئندہ آنے والے 2-4 گھنٹوں کے اندر بہت کچھ ہونے والا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ سب سے پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکلاء سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچ چکے ہیں، جبکہ سیکرٹری خزانہ موجود نہیں ہیں۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو جانا پڑے گا، شہباز شریف تک یہ ملبہ آئے گا۔ یہ ناممکن بات ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ بہانہ مار دے کہ ہمیں وزارت خزانہ نے فنڈز جاری نہیں کیے تو اس سماعت کو ملتوی کیا جائے، یعنی یہ سماعتیں 1-2 دن اور چلیں۔ ایسا نہیں ہوگا، جو کچھ ہوگا وہ آج ہی ہوگا، کیونکہ اس کیس پر سماعت ہو چکی ہے 5-6 دن 5-6 دن یہ سماعت چلی تھی، اور یہ حکم تھا جس پر عمل درآمد کرنا تھا، یہ فیصلہ تھا جو وفاقی حکومت نے امپلیمنٹ کروانا تھا۔ اب دوسری بات یہ ہو چکی ہے کہ عمران خان کو کل جو پیشکش کی گئی آصف علی زرداری کی جانب سے، عمران خان نے اسے دوبارہ مسترد کر دیا، اور ایک ہی ان کا سٹانس ہے کہ جب تک الیکشن اناؤنس نہیں ہو جاتے، وفاقی حکومت یہ فیصلہ نہیں دیتی کہ ہم نے 14 مئی کو الیکشن کروانے ہیں، ہم بالکل پارلیمنٹ میں آ جاتے ہیں، بالکل حکومت کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں، لیکن جب تک یہ الیکشن اناؤنس نہیں کرتے تب تک ہم ان کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے۔ اب معاملہ آ چکا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد کا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا، اور میں 2 دن سے آپ کو اس بارے میں بتا رہا تھا کہ پارلیمنٹ پوری کی پوری جائے گی۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ شہباز شریف یا ان کے 2-3 وزیر جائیں گے، اب پوری پارلیمنٹ جائے گی۔ سیکرٹری خزانہ امریکہ میں ہے، سیکرٹری خزانہ کی بچت ہو سکتی ہے کیونکہ وہ IMF کے ساتھ مذاکرات اور معاملات طے کرنے کے لیے امریکہ روانہ ہو چکے ہیں۔ تو جو پاکستان کے اندر موجود ہے، جس شخص کی ذمہ داری تھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم پر امپلیمنٹ کروانا، وزارت خزانہ کی طرف سے الیکشن کمیشن کو فنڈ دینا، ان تمام لوگوں کے اوپر نااہلی کی تلوار لٹکے گی۔ وہ تمام لوگ توہین عدالت کے مرتکب ہوئے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان اس معاملے کو ٹیک اپ کر چکی ہے۔ ایک اور چیز بڑی اہم ہے، کئی لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہے کہ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان آج کوئی ایکشن نہیں لیتا، مطلب سپریم کورٹ آف پاکستان اگر آج خاموش رہتا ہے اور آج کا دن بھی بڑا خاموشی سے گزر جاتا ہے، تو پھر پاکستان کی عوام کو پاکستان کی عدالتوں پر جو اعتماد ہے وہ بہت حد تک ختم ہو جائے گا، جبکہ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی اپنی عزت اور وقار کا معاملہ ہے کہ انہوں نے فیصلہ دیا اور پارلیمنٹ اسے مان نہیں رہی اس فیصلے کو۔ ایسا ہو نہیں سکتا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اپنی تذلیل کروائے۔ اپنی عزت کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس معاملے پر آج فیصلہ کیا جائے کہ وزارت خزانہ نے کیوں فنڈز جاری نہیں کیے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔